नज़ीर दो बड़ी डेवलपमेंट्स है। एक तरफ इजरायली फौज है वो विड्रॉ करना जो है शुरू हो गई है, इजरायली फौज है वो पीछे हटना शुरू हो गई है और साउथ गजा से फलस्तीनी जो है वो वापस नॉर्थ की तरफ आना शुरू हो गए हैं। हजारों की तादाद के अंदर फलस्तीनी जो है वो वापस आ रहे हैं नॉर्थ की तरफ, और ये इजराइल के लिए एक और बड़ी डिफीट है क्योंकि अभी आप देखिए जो गजा सिटी में कुछ हफ्ते कबल जो अग्रेशन जो जुल्म का आगाज किया गया और 1 मिलियन पैलेस्टीनियन जब नॉर्दर्न गाजा में गजा सिटी के अंदर मौजूद थे, जिसमें से 9 लाख फलस्तीनियों को जो है यहां से साउथ की तरफ डिस्प्लेस कर दिया गया था। जो ही सीज फायर नाफिज हुआ है फौरन फलस्तीनियों ने जो है वापस आना शुरू कर दिया है। इवन कल जब सीज फायर हुआ था तो फौरन फलस्तीनी जब वापस आ रहे थे आगे से इन्होंने जब फिर वहां पर गोलियां चलाई। तो आपको पता है कि कल से इन्होंने जो वायलेशंस है इनकी जारी रही हैं। सीज फायर अनाउंस हो गया था लेकिन इनकी जो बॉम्बिंग है वो जारी रही है, जो अब इस वक्त रुक चुकी है और सीज फायर जब नाफिज हो चुका है। तो फलस्तीनी तो कल से ही वापस आ रहे थे आगे से जब इन्होंने गोलियां चलाई, तो अब बड़ी तादाद के हजारों की तादाद के अंदर फलस्तीनी जो है वो नॉर्दर्न गाजा के अंदर वापस आ रहे हैं और ये क्लियर डिफीट है इजराइल के लिए। इससे बड़ी कोई जिल्लत उसके लिए हो नहीं सकती। और दूसरी तरफ देखिए कि बड़ी तादाद के अंदर जो एड है वो दाखिल होगी, सैकड़ों की तादाद के अंदर जो ट्रक्स अगले कुछ घंटों में दाखिल होना जब शुरू हो जाएंगे। मैक्रोन ने कहा है कि अगले आने वाले घंटे जब बड़े क्रूशल हैं, तो इमदाद जो है वो दाखिल होना शुरू हो जाएगी और ये एक और डिफीट है इजराइल के लिए, क्योंकि हमने देखा है कि इस जहरियत में एड को भी एज अ वेपन इस्तेमाल किया गया है, जो दुनिया में मॉडर्न हिस्ट्री में जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती, और बड़ी ब्रुटैलिटी के साथ ये वेपन इस्तेमाल हुआ है फलस्तीनियों के ऊपर। तो स्टारवेशन को जिस तरह से एक पॉलिसी के तौर पर इस्तेमाल किया गया, तो एड का दाखिल होना भी इजराइल की डिफीट है क्योंकि उन्होंने इसको भी एक वेपन इस्तेमाल किया। और अगली बात यह है कि इजरायली फौजियों की हलाकतें हुई हैं और जख्मी हुए, क्योंकि जब ये बॉम्बिंग कर रहे थे तो आगे से रेजिस्टेंस ने भी अटैक शुरू कर दिए और बिल्कुल आखिरी वक्त में, कुछ देर पहले बिल्कुल आखिरी वक्त में जब सीज फायर नाफिज हुआ है तो उस आखिरी वक्त में भी इनको अपने फौजियों के ताबूत वहां पर उठाना पड़े हैं। तो एक तरफ ये पीछे हट रहे हैं और उधर इन्होंने जब वो ताबूत उठाए हैं, तो इससे बड़ी कोई इबरतनाक शिकस्त भी इजराइल के लिए हो नहीं सकती है। यानी 2 साल और 3 माह की, 2 साल बहुत लंबा अरसा होता है, बहुत लंबा अरसा होता है एक छोटे से गजा पर, और जहां पर कोई जंग ना हो, सिर्फ तरह तरह के टूल्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं फलस्तीनियों को मारने के लिए। बहुत ये भयानक टाइम था, बहुत लंबा अरसा था। 2 साल 3 माह के बाद जब सीज फायर हो रहा है तो क्या सूरत हाल ऑन ग्राउंड क्या है? ऑन ग्राउंड सूरत हाल यह है कि इजरायली जब अपनी फौजियों के ताबूत उठा रहे हैं। भाई आप मिलिट्री लॉजिक में इस चीज को जब वो इस्टेब्लिश कर ही नहीं सकते हैं, इसलिए जो घमंड अमेरिका को और जो जर्मनी को और इजराइल को जो घमंड था, और मिडिल ईस्ट की गवर्नमेंट तो ये समझती थी कि इजराइल तो यूं जब हमास को डिस्ट्रॉय कर देगा तो और फिर हम इजराइल के साथ जब माहदे आगे बढ़ाएंगे, तो ये तो किसी मिलिट्री लॉजिक में ये बात साबित ही नहीं की जा सकती कि इतनी बड़ी सोफिस्टिकेटेड आर्मी बैक्ड बाय द सुपर पावर और दुनिया के सारे रिसोर्सेज, सारे टेक्नोलॉजी, और फिर उनको इतना फ्री हैंड दिया गया हो, उनके लिए कोई लिमिट भी नहीं है। उन्होंने दुनिया के तमाम कवानीन की धज्जियां उड़ा दी हो, उन्होंने इंसानियत की धज्जियां उड़ा दी हो, और उसके बावजूद आखिरी मिनट में भी अपने फौजी उठा रहे हो। किसके सामने? एक छोटे से ग्रुप के सामने जो मुनज़्ज़म फौज भी नहीं है, जिसके पास एक टैंक और एक जहाज भी नहीं है। तो आप मिलिट्री लॉजिक के अंदर जब इस बात को साबित नहीं कर सकते हैं, इसलिए ये एक इबरतनाक और जिल्लत तमेज़ शिकस्त है जो इजराइल को यहां पर जिसका सामना करना पड़ रहा है। इसलिए ये डिफीट बहुत सारे मजीद फॉल आउट जब इजराइल के ऊपर लेकर आएगी। तो पहला फेज है वो एग्री हो गया है और नाफिज भी हो गया है, लेकिन इजराइल दरमियान में फिर धमकियां भी दे रहा है कि हम किसी भी वक्त अगर हमें हमारी फौजियों को कोई थ्रेट हुआ तो हम आगे से अटैक कर देंगे। तो इस तरह के फजूल बातें वो कर रहा है, लेकिन ये एक पॉज है, और अब पॉज और रियल पीस के दरमियान एक बड़ा टेस्ट है। यानी अब पॉज से हम रियल पीस की तरफ कैसे, क्योंकि ये वाला जो फर्स्ट फेज है ये तो चंद दिनों के अंदर खत्म हो जाएगा, इसमें तो सिर्फ कैदियों का तबादला है, इसमें सिर्फ कैदियों का तबादला है, तो उसके साथ ही ये वाला फेज तो खत्म हो जाएगा जो ही कैदियों की एक्सचेंज हो जाएगी। तो उसके बाद फिर रियल पीस की तरफ जाना है जो इजराइल किसी सूरत अलाउ नहीं करेगा, वो आखिरी हद तक चाहेगा कि वो दोबारा इसको शुरू करे। क्योंकि देखिए अगर इतनी बड़ी डिफीट के साथ इजरायली फौज विड्रॉ कर जाती है, जो कि उसको करना है, हर सूरत करना है, तो फिर आप देखिए वो एक एब्सोल्यूट डिफीट होगी, एब्सोल्यूट डिफीट होगी। अभी तो इजराइल ये कह रहा है ना हमने कैदियों को छुड़वाने के लिए सारा किया, तो विड्रॉ करके तो एब्सोल्यूट डिफीट होगी, क्योंकि इजराइल ने देखिए इजराइल ने अपने आप को उसी रास्ते के ऊपर डाला हुआ है, उसने कोई मसालियत का या दरमियानी रास्ता तो इख्तियार किया ही नहीं। तो इसलिए अब यहां पर उसको एब्सोल्यूट डिफीट का सामना करना पड़ेगा। अगर वो सिर्फ जंग लड़ रहा होता तो फिर विड्रॉल शायद उतना बड़ा, जैसे हिजबुल्लाह के साथ जंग हुई थी 2006 में, तो मामला डिफरेंट था, वहां से भी तो इजरायली फौजें विड्रॉ कर गई थी। यहां पर चूंकि उसने अपनी एक्सट्रीम ताकत इस्तेमाल की है, सिर्फ लोगों को मारा है, तो अब आप देखिए अगर इजराइल फुली विड्रॉ करता है तो फिर इजराइल का अंजाम क्या होगा। और एक चीज मजीद एस्टैब्लिश होगी कि हमास ने इजराइल को मुकम्मल शिकस्त दे दी है, और इजराइल जब मुकम्मल तौर पर ढेर हुआ है तो इजराइल की डोमिनेंस जब वो चैलेंज हो जाएगी, और इजराइल की सारी ताकत जब वो मिलिट्री सुपीरियरिटी के ऊपर खड़ी हुई है, जिसको हमास इसका मतलब चैलेंज कर देगी इनकी मुकम्मल विड्रॉल के साथ, तो फिर सबके सामने भी हकायक आ जाए। इसलिए एब्सोल्यूट डिफीट के साथ इजराइल ने अपने मुकम्मल कोलैप्स की तरफ बढ़ना है, लेकिन जंग जारी रख के और जारियत को दोबारा शुरू करके फिर ये क्या अचीव कर लेगा। तो लोगों को जो मारने वाले हैं वो इसी तरह के उसमें शिकार होते हैं कि दोनों तरफ उनके लिए खाई होती है और दोनों तरफ उनका इबरतनाक अंजाम होता है। हमास ये कह रही है कि उनको अमेरिका से क्लियर गारंटीज हासिल हो गई हैं वाया ब्रदर कंट्रीज,
کہ یہ جنگ اب مکمل بند ہو چکی ہے. فرسٹ فیز کی اناؤنسمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ اگلے فیز بھی امپلیمنٹ ہوں گے, جنگ مکمل بند ہو گئی ہے. یہ حماس کہہ رہی ہے, اس پر بھی ہم بات کریں گے. اور دوسری طرف کیا ہوا ہے, نوبیل پیس پرائز کی اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے. نوبیل پیس پرائز اناؤنس کر دیا گیا ہے. کیا یہ ٹرمپ کو ملا ہے؟ تو آخرکار نوبیل پیس پرائز نے اور انسانیت نے اپنی کریڈیبلٹی جو بچا لی ہے, اور ٹرمپ کو نوبیل پیس پرائز جو وہ نہیں دیا گیا ہے. اگر یہ نوبیل پیس پرائز آج ٹرمپ کو دے دیا جاتا تو نہ ہی اس پرائز کی کوئی وقت رہتی تھی, ٹھیک ہے. اور یہ دنیا کے اندر جو ہے ایک ڈارک کمیڈی جو آلریڈی چل رہی ہے, یعنی دنیا میں جنگیں چھیڑنے والا اپنے آپ کو پیس میکر کہہ رہا ہے, اور جو دنیا کا وار کرمنل ہے وہ اس کو نوبیل پیس پرائز کے لیے نامینیٹ کر رہا ہے, اور پیس کے نام پر غزہ پر کالونیل رول جو ہے وہ امپوز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور اس شخص نے 9 مہینے اس سب کے اندر حصے دار رہا ہے. اس کو اگر آج نوبیل پیس پرائز مل جاتا تو نہ ہی اس پرائز کی کوئی ویلیو رہتی, اور ساتھ ہی یہ دنیا کے مظلوموں کے اوپر زخم چھیڑنے کے مترادف ہوتا, اور ساتھ ہی ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر دیا جاتا کہ کوئی فرق نہیں پڑتا, دنیا میں جتنے مرضی کرائمز کر لو, تمہارے پاس طاقت ہے تو سب کچھ ٹھیک ہے. تم دنیا کے جس بھی کیپٹل میں اترو گے وہاں پر تمہارا استقبال بھی ہوگا, دنیا تم سے ڈرے گی بھی صحیح, اور بعد میں تمہیں امن کا انعام بھی دے دے گی. تو یہ دنیا کے مظلوموں اور فلسطینی مظلوموں کے زخموں کے اوپر نمک چھڑکنے کے مترادف ہوتا اگر یہ دے دیا جاتا, تو ٹرمپ صاحب کو نہیں دیا گیا. اور یہ رپورٹ بھی ہم نے 3-4 دن قبل آپ کے سامنے رکھی تھی, جو ایکسپرٹس یہ بات کر رہے تھے کہ ٹرمپ کو نہیں ملے گا. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو نوبیل پیس پرائز کے جو پرنسپلز ہیں کہ وہ شخص کام کرنا چاہیے ایک کمپریہنسو اور لاسٹنگ پیس کے لیے اور سٹیبلٹی کے لیے, یہ شخص تو ایسا کچھ کر ہی نہیں رہا ہے. جو بھی یہ کلیم کرتا ہے, سیلف کلیم کرتا ہے کہ میں نے یہ کروایا, وہ شارٹ ٹرم سیز فائر ہیں, اور وہ ہو جاتے ہیں, اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے. مثال کے طور پہ ارمینیا اور آذربائیجان, ان کی کون سا جنگ ہو رہی تھی جو اس نے جب رکوائی ہے؟ تو بہرحال وہ رپورٹ بھی ہم نے آپ کے سامنے رکھی تھی, اور اس کو جب نہیں دیا گیا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں, یہ جو 2 سال سے آپ جو دیکھ رہے ہیں, اصل میں یہ انسانیت کا ٹیسٹ ہے, اور انسانیت نے جو ورلڈ وار 2 کے بعد جو انسٹیٹیوشنز بنائے ہیں وہ بھی سارے ٹیسٹ ہو رہے ہیں. خاص کر جو ویسٹرن انسٹیٹیوشنز ہیں, یہ ان کا بڑا ریئل ٹیسٹ تھا اور ابھی بھی جاری ہے. مثال کے طور پہ آپ عالمی عدالت کو لیجیے, ICC کو, انہوں نے انٹرنیشنل وارنٹس نتنیاہو کے جاری کیے, امریکہ نے اس کے اوپر سینکشن لگائیں, اس سب کے باوجود عالمی عدالت نے ابھی تک نتنیاہو کے وارنٹ سسپینڈ نہیں کیے ہیں. پورا دباؤ ان کے اوپر ڈالا گیا. اس سے بڑا دباؤ کیا ہوگا کہ ان کی فیملیز کو جب دھمکایا گیا اور ان کے اوپر سینکشن لگا دی گئی, ابھی تک انہوں نے نتنیاہو کے اور گیلنٹ کے اور ان کے وارنٹس وہ سسپینڈ نہیں کیے ہیں. تو وہ کھڑے ہو رہے ہیں. یہ اس ٹیسٹ میں عالمی عدالت کامیاب ہوئی ہے, اور اس ٹیسٹ کے اندر دنیا کے لوگ کامیاب ہوئے ہیں, اور اس ٹیسٹ کے اندر جو ہے وہ آج نوبیل پرائز کا جو انسٹیٹیوشن ہے وہ بھی اس کے اندر جو کامیاب ہوا ہے. دیکھیے بات پتہ ہے کیا ہے, یہ سارے رولز اور انڈرسٹینڈنگز اور یہ انسٹیٹیوشنز, یہ نارمز, یہ کنونشنز اس لیے بنائی گئی تھیں کہ جب کوئی ایول طاقت دنیا پر ایسا شکنجہ کس لے, دنیا پر ایسا غلبہ جو ہے وہ کر لے, تو اس سے کیسے نجات حاصل کرنی ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے شکنجے سے جب وہ کیسے اپنے آپ کو آزاد ہونا ہے. تو یہ سارے انسٹیٹیوشن جو سٹینڈ لے رہے ہیں اور جو دنیا کے لوگ سٹینڈ لے رہے ہیں, یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ آخرکار اس ایول طاقت کو مکمل طور پر جب شکست ہوگی اور دنیا اس کے شکنجے سے آزاد ہوگی, جو ہر ایک انسٹیٹیوشن کو, جو ہر ایک سوچ کو, جو ایک ایک چیز کو جو ہے وہ مینیپولیٹ کر رہا ہے, اس کو کرپٹ کر رہا ہے, اس کو بے حس کر رہا ہے, اور اس میں ایول جو چیزیں ہیں وہ پروموٹ کر رہا ہے, ٹھیک ہے نا. مطلب دنیا کے بیسی کے وہ الگ لیول کے پر لے کر جا چکا ہے. تو اس سے دنیا کو باہر نکلنے کی ضرورت ہے, اور اس ایول کو دنیا کو چاہیے کہ متحد ہو کر شکست دے, کیونکہ اب یہ معاملہ صرف فلسطینیوں کا نہیں ہے, یہ اب سب کا معاملہ ہے. اور اس کو شکست ہوگی تو ساری دنیا میں خوشحالی بھی آئے گی اور انسانیت بھی پروان چڑھے گی, وگرنہ اس طرح کی جو ایول اور شیطانی طاقتیں ہیں وہ دنیا میں اپنا مزید غلبہ جماتی چلی جائیں گی, اور انسانیت کو بہت بڑا یہ دھچکا ہوگا. تو بہرحال آج ایک بڑا, ویسے دیا کس کو گیا ہے نوبیل پیس پرائز, جب دیا کس کو گیا ہے, وینزویلا کی ایک پولیٹیشین ہے جو اپوزیشن کی ہیں, ان کو دیا گیا. ویسے وینزویلا کے لیے مسئلہ ضرور پیدا ہو گیا کیونکہ یہ مڈورو کی گورنمنٹ جو گرانا چاہتی ہے. وینزویلن ڈیموکریسی ایکٹیوسٹ مریا کورینو ونز نوبیل پیس پرائز. اور پھر جو کمیٹی ہے اس سے کویشچن پوچھا گیا کہ, اور انہوں نے بتایا کہ خود ٹرمپ کی جانب سے ان پرسن بہت زیادہ پریشر تھا اس کمیٹی کے اوپر, اور پھر انٹرنیشنل کمیونٹی یعنی یورپین جو بڑی گورنمنٹس ہیں وہ بھی پریشرائز کر رہی تھیں کہ جو ہے وہ ٹرمپ کو جو پرائز دے دیا جائے. تو انہوں نے کہا کہ سب کے باوجود ہم نے جو ہے وہ وہی فیصلہ کیا جو فیصلہ صحیح تھا, اور جو پرنسپلز طے کیے تھے کہ یہ پرائز ان لوگوں کو ملے گا, ہم نے اسی پرنسپل کے مطابق یہ دیا ہے. لیکن وہ اس بات کو کنفرم کر رہے ہیں کہ یہ گن پوائنٹ پر ان سے یہ مانگا جا رہا تھا.